ابھی ابھی ہمیں اطلاع ملی ہے کہ دمشق اور بغداد میں شدید حملے جاری ہیں۔ عالمی امن خطرے میں ہے۔ یہ تاریخ کا نازک ترین لمحہ ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت مخالف تحریکیں شدت اختیار کر گئی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مشرق وسطی میں خانہ جنگی کی آگ بھڑک اٹھی ہے۔ بغداد اور دمشق میدان جنگ بن چکے ہیں۔ دوسری طرف مصنوعی ذہانت انسانیت کو غلام بنا چکی ہے۔ انسان مشین کے تابع ہو چکا ہے۔ اب نہ وقت ہمارے اختیار میں ہے نہ فہم۔ ہر بات کا جواب ایک مصنوعی دماغ سے آتا ہے۔ حقیقی انسانوں کی آواز دب چکی ہے۔ جنوبی زون سیکیور، دشمن بھاگ رہا ہے۔ مزید ہدایات اوور۔ جنوبی ضلع کی گلیوں پر ہمارا قبضہ مکمل ہے۔ دشمن پسپا ہو رہا ہے جناب۔ رحم کا کوئی سوال ہی نہیں۔ جو سر جھکائے وہ بھی ہمارے لیے خطرہ ہے۔ یہی وہ چہرے ہیں جو جھوٹے مہدی کے منتظر ہیں۔ لیکن جناب کچھ بے گناہ لگتے ہیں، عورتیں، بچے۔ میں سفیانی ہوں۔ ہم وہ تلوار ہیں جو ہر فتنے کو کاٹ ڈالے گی، چاہے وہ کسی گلی میں چھپا ہو۔ کیا یہ وہی امنی ہے جس کا وعدہ آل محمد نے کیا تھا؟ میں کسی بادشاہی کا دعوے دار نہیں، مگر وقت آیا ہے، ظہور قریب ہے۔ اٹھو، مکہ کی ریتوں میں حق چلنے والا ہے۔ لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی۔ ابو، یہ آسمان کالا کیوں ہو رہا ہے؟ شاید وہ وقت آ گیا ہے جسے ہم برسوں سے سن رہے تھے۔ یہ وہی رات ہے جو ہمیں نجات کی نوید دیتی ہے۔ ظہر المہدی۔ کیا آپ وہی ہیں جن کا ذکر ہم نے برسوں پہلے سنا تھا؟ یا مہدی، میں حکم کے بغیر کچھ نہیں کرتا۔ یہ وقت میرا نہیں، اللہ کا ہے۔ لبیک یا مہدی، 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 لبیک یا مہدی۔ ہم آپ سے بیعت کرتے ہیں اے آخری رہنما۔ اے اللہ رحم فرما، سفیانی کے لشکر کو تباہ و برباد کر دے۔ تم وہ 313 ہو جنہیں رب نے چن لیا ہے۔ کیا تم اللہ کے راستے میں میرا ساتھ دو گے؟ لبیک، ہم وعدہ کرتے ہیں۔ پس گواہ رہنا، ہم اللہ کی سرزمین پر عدل قائم کریں گے۔ ہم منتظر تھے اور اب وقت آ گیا ہے۔ چلو مکہ کی طرف بڑھو، اس مہدی کو ختم کر دو۔ زمین پر میرا راج ہوگا، کسی کو نہ چھوڑو۔ تعداد ہماری کم ہے،
मगर ईमान वजनी है। लब्बैक या महदी। फतह ताकत से नहीं, अल्लाह के हुक्म से आएगी। कदम बढ़ाओ, फतह हमारा मुकद्दर है। सिपह सालार, जमीन फट गई, हमारी पूरी फौज निकल गई, कोई बाकी नहीं बचा। अल्लाह ने हमें बचा लिया, इमाम हक हमारे साथ हैं। कूफा, जहां अदल का सूरज दोबारा तुलू होगा, ये सरजमीन गवाह बनेगी हक के क़याम की। आज से कूफा इंसाफ का मरकज होगा। लब्बैक या महदी। लब्बैक या महदी। लब्बैक या महदी। लब्बैक या महदी। मेरे जानबाजो, हमारे सामने एक बागी खड़ा है। हम इस मेहदी को जमीन पर रौंद डालेंगे। आगे बढ़ो। अल्लाहू अकबर। मौला, सुफियानी का लश्कर शिकस्त खा चुका है और वो जख्मी हालत में गिरफ्तार है। अदल का वक्त है, सुफियानी का खात्मा करो, हक को जमीन पर गालिब करो। देखो, मैं वो हूं जो जमीन को जिंदा करता है, मुर्दों को वापस लाता है और आसमानों के पर्दे चाक कर देता है। कौन है मेरे सिवा जो तुम्हारी बंजर जमीनों को जरखेज करे, जो रेत में दरिया बहा दे और आसमान को तुम्हारे लिए झुका दे? कौन है जो तुम्हारे मुर्दों को जिंदा करके तुम्हारे सीने से लगा दे? ये मौजिज़े नहीं, ये धोखा है। अल्लाह के वलियों के माजिज़ात नूर से होते हैं, धोखा और फरेब से नहीं। मैं ही तुम्हारा रब हूं, जो मेरी उताअत करेगा उसे जन्नत दूंगा, जो इनकार करेगा उसे अजाब चखाऊंगा। ए रूहुल्लाह, खुश आमदीद। आपके बगैर ये वादा मुकम्मल ना होता। मैं अल्लाह के हुक्म से आया हूं, हक को कायम करने में आपके साथ हूं। मेहदी के पीछे सजदा, यही हक की गवाही है। मैं वही ऐसा हूं, मगर मैं खुदा नहीं, मैं उसके बंदों में से हूं। अब तुम्हारे लिए वक्त है कि हक का साथ दो। हमने सच को पा लिया। मेहदी हमारा इमाम है और ईसा उसके मददगार। ये है वो जंग जो दुनिया को दो हिस्सों में बांटेगी, या हक या बातल। तुम सबको दिखाऊंगा वो ताकत जो तुम्हारे रब ने नहीं दी। नहीं, तुम तो वही हो जिससे मुझे डराया गया था।
ये है वो सुबह जिसका वादा था। अब कोई खौफ नहीं, अब अंधेरा खत्म हो चुका। हमने बर्बादी देखी, अब अदल की बहार देखेंगे। ये शरीयत मेहदी है, जहां इंसाफ खरीदना नहीं पड़ता। अस्सलामु अलैका या वारिसल अनबिया। मरहबा ए अदल के अलम बरदार। अब सिर्फ एक आवाज है, कुरान, और सिर्फ एक दीन, इस्लाम। बातिल के पर्दे चाक हो चुके और हदायत का सूरज तुलू हो चुका। ये है आखिरी सहर, जब मेहदी ने दुनिया को वो लौटा दिया जो रब का वादा था।